बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ेड मिनहास एलिजन डिजिटल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं आप लोग सब खैरियत से होंगे, आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। दोस्तों, न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान किसी तारफ़ का मुताज नहीं है। इसकी बेशुमार वीडियोस हमारे चैनल्स के ऊपर मौजूद हैं, आप देख सकते हैं, जिसके ऊपर हमने कुछ क्रिटिक्स भी की और उनके अच्छे पॉइंट्स भी बताए और जो उनसे गलतियाँ हुई वो भी हाईलाइट की और डंके की चोट के ऊपर की। दोस्तों, सेकंड बेल्टिंग के ऊपर मैंने वीडियो की थी, आपने देखी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जो फर्स्ट बेल्टिंग के लोगों के तसव्वुरात थे वो सेकंड बेल्टिंग में न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान ने दूर करने की पूरी भरपूर कोशिश की है। ऐसे ऐसे लोगों की कॉल्स आ रही हैं जिन्होंने अभी तक बलून पेमेंट भी जमा नहीं करवाई और वो ओवरसीज़ हैं और उनके नाम बेल्टिंग में आ चुके हैं। और फिर कुछ ऐसे लोग भी नज़र आए हैं जिन्होंने बलून पेमेंट भी जमा करवा दी और उनके नाम नहीं आए। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं। और बेशुमार लोगों की कॉल्स आई कि जो मैना साहब, आपने पहले बेल्टिंग के ऊपर वीडियो की थी, फर्स्ट बेल्टिंग के ऊपर, उसके बाद सोसाइटी की तरफ से काफ़ी ज़्यादा एक्शन लिया गया, जो हमने बार बार बताया भी कि सोसाइटी इससे ज़रूर सीखेगी और उन्होंने इससे सबक सीखा। और ये जो बेल्टिंग की गई सेकंड, इसमें जो 30% मज़ीद कोटा था ए ब्लॉक का, उसकी भी बेल्टिंग हुई। फिर साउथ ब्लॉक ए जो है उसकी भी बेल्टिंग हुई और काफ़ी हद तक लोगों के नाम उनमें आ चुके हैं। आप तमाम लोगों को मुबारक हो। दोस्तों, हम जो वीडियो कर रहे होते हैं आप लोगों के लिए कर रहे होते हैं, क्योंकि आप हमारे फॉलोअर्स भी हैं, हमारे साथ काम भी करते हैं, तो आपकी बात मैनेजमेंट तक पहुंचाना हमारा हक है और काइंड टू हिम के वो हमारी बात सुनते भी हैं। अब बात रही कि मेट्रो सिटी के ऊपर प्रॉफिट क्या चल रहा है। तो दोस्तों, प्रॉफिट के ऊपर मैं पहले कमर्शियल की बात कर लेता हूँ। कमर्शियल शुरू में लॉन्च जब हुआ 2.5 मरला तो वो बुरी तरह पिटा, 5 मरला भी पिटा। फिर कुछ होश आया सोसाइटी को और जो 5 मरला कैटेगरी प्लाट थे उनके ऊपर प्रॉफिट स्टार्ट हो चुका है। इसी तरह फिर 8 मरला लॉन्च किया गया और 8 मरला के ऊपर भी प्रॉफिट स्टार्ट हो चुका है, आपके सामने है। 8 मरला के ऊपर जो इस वक्त प्रॉफिट चल रहा है वो आई थिंक 5-5.5 लाख या 4.5 से 5.5 लाख रुपये चल रहा है। और 5 मरला जो कैटेगरी प्लाट है उसके ऊपर मेरे ख्याल में 9 लाख या 1 मिलियन से ऊपर प्रॉफिट चल रहा है। इसी तरह अगर आप रेजिडेंशियल प्लाट्स की बात कर लें, जो 5 मरला बेल्टेड प्लाट है उसके ऊपर तकरीबन 2.5 से 3 लाख रुपया प्रॉफिट चल रहा है। जो भी लोग उसमें जो जहाँ पे जिसका तीर फिट हो रहा है, फिट कर रहा है, सीधी सी बात है। और इसी तरह जो 7 मरला है वो भी प्रॉफिट में है। अभी देखना ये है कि 14 मरला और 8 मरला का प्रॉफिट के ऊपर आते हैं, जो ओवरसीज़ के लिए स्पेशली अलॉट किए गए थे। और नॉन बेल्टेड जो प्लॉट थे उनके ऊपर अभी तक प्रॉफिट नहीं है। लेकिन जो ये फर्स्ट बेल्टिंग जो हुई थी, अर्ली बर्ड बैलेट वाले जो प्लॉट थे उनके ऊपर प्रॉफिट आया है। अभी तक जो सेकंड बैलेट है उसकी कोई फाइल मार्केट में सेल होने के लिए नहीं आई है, इसलिए उसके ऊपर वो प्रॉफिट में है या नहीं है कहना कुछ कबल वक्त होगा, लेकिन उसके ऊपर भी प्रॉफिट जनरेट हो जाएगा। लेकिन इस सारे प्रॉफिट की जो वजूहात नज़र आ रही हैं, अपेरेंटली वो न्यू मेट्रो सिटी की जो डेवलपमेंट टीम है, जो प्लानिंग टीम है, उनकी एफर्ट्स हैं। अब देखना ये है कि क्या ये प्रॉफिट जेन्युइन प्रॉफिट है या फिर आर्टिफिशियल क्रिएटेड है। दोस्तों, ये इतना जल्दी जज नहीं किया जा सकता, इसलिए कि जब 5-6 माह मज़ीद गुजरेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये प्रॉफिट आर्टिफिशियल था या फिर जेन्युइन प्रॉफिट था। लेकिन जो हालात अभी अपेरेंटली हमें लग रहे हैं मार्केट के, और फिर जो कमिटमेंट है न्यू मेट्रो सिटी की, गुजर खान की, टूवर्ड डेवलपमेंट एंड डिलीवरेंस, वो यही बता रहे हैं कि ये प्रॉफिट जेन्युइन होगा, क्योंकि तमाम कैटेगरीज़ के ऊपर प्रॉफिट नहीं आया अभी तक और मज़ीद डेवलपमेंट का काम भी जारी है। और फिर नया ब्लॉक भी आ चुका है, जो गोल्फ फेयरवेज ब्लॉक है वो आ चुका है। और जो नए रेट आए हैं, पहले तो ये था कि वो जो प्रीवियस रेट्स थे उनको रिवाइज़ किया जाएगा और ए ब्लॉक में और साउथ ए में ही वो प्लाट दिए जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
گالف فیئر ویز بلاک کے جو پلاٹ ہیں وہ گالف فیئر ویز ہی میں ملیں گے، اور ان کا جو ریٹ ہوگا وہ ریوائزڈ ریٹ ہوگا، یعنی کہ 24,50,000 سم تھنگ یا 5 مرلے کا. اور اسی طرح میں پچھلی ویڈیو اس کے اوپر کر چکا ہوں، اس میں ریٹ آلریڈی شیئر کر چکا ہوں. اور گالف فیئر ویز بلاک جو ہے وہ پریشیس بلاک ہوگا، اور اس کی جب بھی بیلٹنگ ہوگی اور وہ M13 موٹر وے کے بالکل پاس ہے تو اس کے اوپر بھی جلدی پروفٹ آ جائے گا. جن لوگوں نے بھی نیو میٹرو سٹی میں انویسٹمنٹ کی ہے، اللہ تعالیٰ انہیں اس سے مستفید ہونے کی توفیق دے اور اس میں مزید اضافہ بھی کرے. لیکن جب تک سوشل میڈیا کے اوپر ڈفرینٹ ہاؤسنگ پروجیکٹس جو آتے ہیں ان کے اوپر ہم لوگ کرٹکس نہیں کریں گے تو پھر ہمارے جو اینڈ یوزرز ہیں ان کے ساتھ ہم انصاف نہیں کر رہے ہیں. ہمارا مقصد کمیشن کھانا نہیں ہے، ہمارا مقصد لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرنا ہے، اور جو بھی ڈیولپر ہے اس تک اپنے جو اینڈ یوزر ہیں ان کے کنسرن بھی پیش کرنے ہیں. میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ہم نے نیو میٹرو سٹی میں ہمارے بے شمار کلائنٹس ہیں، اینڈ یوزر ہیں، اسپیشلی اینڈ یوزر ہیں جنہوں نے انویسٹمنٹ ہمارے تھرو کی، اور الحمدللہ میکسیمم لوگوں کے نام جو ہیں وہ بیلٹنگ میں آئے ہیں، جن کی ہمیں ٹیلی فون کالز موصول ہوئی ہیں، انہوں نے اسکرین شاٹس بنا کے ہمیں بھیجے ہیں. تو دے آر ہیپی اور اینڈ وی آر ہیپی. اگر وہ خوش ہیں تو ہم خوش ہیں، اگر وہ خوش نہیں ہیں تو ہم بھی خوش نہیں ہیں، سیدھی سی بات ہے. تو دوستو تھوڑا سا ویٹ کیا کریں، انتظار کیا کریں، ہتھیلی پہ سرسوں جو ہے نہ جمایا کریں، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ریئل اسٹیٹ کا کام میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ پیشنس والا کام ہے، اور اس میں فائل لے کے بھول جایا کریں. اگر آپ ان ریئل سینس ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے کچھ پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو یقین مانیے آپ فائل لے کے اس کا الاٹمنٹ لیٹر پھاڑ کے پھینک دیں، بعد میں ڈپلیکیٹ بن جائے گا. یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بے شمار ڈیلرز جب چھوٹا موٹا پروفٹ آتا ہے تو آپ کو اپروچ کرتے ہیں کہ اتنا پروفٹ ہے آپ ہمیں بیچ دیں، اور آپ سیل آؤٹ کر دیتے ہیں. لیکن پھر جب اصل ٹائم آتا ہے آم کھانے کا تو اس وقت آپ کے پاس گٹلی رہ جاتی ہے، آم کوئی اور کھا جاتا ہے. تو ہمیشہ یاد رکھیں، اگر آپ ینگسٹر ہیں، آپ کی ایج ابھی 30s میں ہے اور آپ کو اللہ نے پیسہ دیا ہے تو آپ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں وہ لگائیں اور اس کو بھول جائیں جب تک آپ کی عمر 40 سال نہیں ہو جاتی، 45 سال نہیں ہو جاتی، تب تک آپ اس کو بھول جائیں. جب آپ اس ایج پہ پہنچیں گے تو پھر انشاءاللہ آپ کی جو پراپرٹی ہے آپ کو وہ ویلیو دے گی جو آپ نے کبھی سوچی بھی نہیں ہوگی. لیکن اگر اسی طرح آپ تھوڑے تھوڑے پیسے کے لیے پرچیز سیلز کرتے رہیں گے تو اس سے آپ کی ضرورتیں ہی پوری ہوں گی. آپ جب 45 سال کی عمر کو پہنچیں گے تو آپ کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہوگا، اس لیے کہ اصل پروفٹ جو ہوتا ہے وہ 15 سے 20 سال لگتے ہیں، اس وقت وہ آپ کے ہاتھ سے نکل چکا ہوتا ہے. بے شمار ابھی آپ نے لوگ دیکھے ہوں گے جن کے پاس بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، جو مختلف ریئل اسٹیٹ کمپنیز کے ہیڈ ہیں، تو ان کی اگر آپ سٹوریز دیکھیں تو انہوں نے یہی کیا ہے. انہوں نے چھوٹی چھوٹی پاکٹس بنائیں اور وہ پراپرٹیز لے کے بھول گئے. لیکن ایک ٹائم آیا کہ وہ جب میچور ہوئیں اور 10-15 سال گزرے تو آج وہ آپ کو بڑی بڑی گاڑیوں میں نظر آتے ہیں. دوستو اس فارمولے کے اوپر آپ بھی عمل کریں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا. آپ بار بار مارکیٹ سے ریٹ نہ پوچھا کریں. ہماری عادت ہوتی ہے کہ ہم 15-20 لاکھ کا پلاٹ لیتے ہیں اور ہر مہینے بعد اس کا ریٹ مارکیٹ سے چیک کر رہے ہوتے ہیں، اور کبھی وہ ہمیں اوپر ملتا ہے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں، جب نیچے ہوتا ہے تو ہم ڈیمورال ہو جاتے ہیں. تو یہ چیزیں ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں نے آپ کو بتایا کہ صبر صبر اور صبر یہ چیزیں چلتی ہیں، تب آپ کی جو انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ آپ کو وہ بینیفٹ دیتی ہے جو آج لوگ انجوائے کر رہے ہیں. انہوں نے آج سے 15 سال پہلے انویسٹمنٹ کی تھی. تو اس ایج پہ پہنچنے کے لیے آپ کو ابھی کافی ٹائم لگے گا. دوستو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، اس سے آپ کو رہنمائی بھی ملے گی اور ہمارے چھوٹے چھوٹے مشورے بھی آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے اپنے انویسٹمنٹ ڈیسیژنز کرنے میں. آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. پاکستان پائندہ باد.